बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज हम रोबोट बच्चा की कहानी के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। लेकिन कहानी में आगे बढ़ने से पहले आप तमाम दोस्तों से इल्तिमास है कि हमारे चैनल जरा सी आहट को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ घंटी के बटन को दबा दीजिए ताकि हमारी आने वाली कहानी का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। शुक्रिया। एक बे औलाद जोड़े को पेश आने वाला खौफनाक वाकया। उन्होंने एक रोबोट बच्चा पाला पोसा था। वो दोनों मियाँ बीवी कश्मकश का शिकार थे। उनकी समझ में नहीं आ रहा था कि कोई सेल्समैन इन्हें किस तरह से ऑर्डर के मुताबिक बच्चा दे सकता है। सेल्समैन का दावा था कि बच्चे की आंखों, बालों और जिल्द का रंग उनकी मर्जी और ख्वाहिश के मुताबिक होगा। यकीन कीजिए, आप दोनों पहले वालिदैन नहीं हैं जो ऐसे बच्चे का ऑर्डर दे रहे हैं। सेल्समैन ने इन्हें समझाया, आपसे पहले आपके बहुत से पड़ोसी ऐसे बच्चे ले चुके हैं। ओहो, जम ने हैरत से गहरा सांस लिया। जहाँ तक रंगों का ताल्लुक है तो हम आपके बालों और आंखों के रंग को मद्देनजर रखते हुए बच्चे के बालों और आंखों का रंग वही रखते हैं। बहरहाल इसका इंतखाब आप पर मुनस्सर है। हम हजारों बरस के तजर्बे के बाद ऐसा करने में कामयाब हो सके हैं। पहले बे औलाद वालिदैन अपनी किस्मत पर रोते थे और औलाद के लिए हजारों जतन किया करते थे, मगर अब इस जदीद साइंसी दौर में हमने उनकी महरूमी दूर कर दी है। क्या ऐसा बच्चा हकीकी बच्चों की तरह बाहर आवर होता है और वक्त गुजरने पर बढ़ता जाता है? ईडी ने इश्तियाक से पूछा। जी हाँ, सेल्समैन ने मुस्कुराकर कहा, हमारी फर्म के माहिरीन ऐसा बच्चा बनाने में कामयाब हो गए हैं जो वक्त गुजरने पर हकीकी बच्चों की तरह बढ़ेगा। मिसाल के तौर पर हम आपको एक हफ्ते का बच्चा देंगे जो हकीकी बच्चों की तरह हाथ पैर चलाएगा और पंगूड़े में पड़ा मुस्कुराता रहेगा। मगर ये कैसे मुमकिन है? जम ने हैरत का इजहार किया। वो इस तरह के जिस दहात से बच्चे को तैयार किया गया है, इसमें फैलाव की गुंजाइश होती है। वक्त गुजरने के साथ दहात फैलती है। फिर एक वक्त आता है कि बच्चा मुकम्मल मर्द बन जाता है। इस वक्त नशोनुमा रुक जाती है। मैंने तो आज तक ऐसी दहात के मुतल्लक नहीं सुना। जब ने हैरानगी का इजहार किया। ये दहात हमारे माहिरीन ने प्लास्टिक की अमेजिश से तैयार की है ताकि जिल्द में असल रंगत और मुलायम पैदा की जा सके। बच्चा तैयार करते वक्त खास तौर पर उसके नक्शो नगार का ख्याल रखना पड़ता है। जो बच्चे की उम्र बढ़ती है, इसके नक्शो नगार में तब्दीली होती जाती है, मगर इतनी नहीं कि वो नाकाबिले शिनाख्त हो जाए। सेल्समैन ने वजाहत की, गोया अगर कोई हमारे बच्चे को 2 साल की उम्र में देख लेगा तो 5 साल की उम्र में उसे शिनाख्त कर सकेगा। ईडी ने सवाल किया। जी हाँ, सेल्समैन बोला, इसलिए कि इसके बुनियादी नकूश में तब्दीली नहीं होगी। सेल्समैन की बात सुनकर ईडी ने गहरा सांस लिया और ड्राइंग रूम पर एक निगाह डाली। बच्चों की गैर मौजूदगी में ऐसा महसूस होता था जैसे उस मकान की दरो दीवार पर उदासी बाल खोले सो रही हो। ये भी आपकी ख्वाहिश पर मुनस्सर है कि जवान होने के बाद उसको कितना बड़ा देखना चाहती हैं। सेल्समैन ने कहा, वैसे हम लोग लड़कों का कद 6 फुट और लड़की का कद 5 फुट रखते हैं, मगर मैं एक बेटा चाहती हूँ। ईडी बोली, आपको एक बेटा मुहैया कर दिया जाएगा। सेल्समैन कारोबारी अंदाज में बोला, अगर आप चंद अरसे के बाद बेटी की ख्वाहिश करेंगी तो आपके बेटे में चंद तब्दीलियां करने के बाद उसे बेटी में भी तब्दील किया जा सकेगा। ओ खुदाया, एक वक्त दोनों मियाँ बीवी ने हैरत से कहा, ऐसी तब्दीलियां करना कोई मजाक नहीं है। सेल्समैन बोला, मगर हमारी फर्म के माहिरीन ये हैरानकुन कारनामा भी अंजाम दे चुके हैं। क्या किसी जोड़े ने ऐसी तब्दीलियां कराई हैं? नहीं, अभी तक किसी ने ऐसी तब्दीली नहीं कराई, क्योंकि वालिदैन ऐसे बच्चों के साथ रहने के बाद उनसे अटैच हो जाते हैं और इन्हें अपने हकीकी लड़का या लड़की तस्वर करने लगते हैं। जब ऐसी औलाद बड़ी हो जाती है तो उनके वालिदैन जिनसी तब्दीली का सोचकर ही कांप जाते हैं। हाँ, जाहिर है, ऐसा कौन होगा जो अपने बच्चे को बच्ची बनवाएगा? ईडी बोली, होता यह है कि चंद माह या ज्यादा से ज्यादा 1 साल गुजरने के बाद वालिदैन ये सोचना छोड़ देते हैं कि उनका बेटा या बेटी मशीनी है, क्योंकि वो तमाम हरकतें हकीकी लोगों की तरह कर रहा होता है। लिहाजा वो लाशौरी तौर पर धोखे में मुबतला हो जाते हैं। सेल्समैन ने तफसील से बताया।
اب मेरा ख्याल है कि आप अपने मॉडल की खसूसियत नोट करवा दें ताकि आपके लिए बच्चा तैयार किया जा सके, लेकिन ये तो तुमने बताया ही नहीं कि उस बच्चे के ख्यालात कैसे होंगे। हम उससे मोहब्बत करेंगे तो क्या वो भी जवाबन मोहब्बत करेगा या उसकी हरकत मशीनी होंगी और इसमें रंजो गम या खुशी मसरत के जज्बात नहीं होंगे। ईडी ने सवाल किया, हमारी कंपनी जो मॉडल तैयार करती है उनके दिमागी टेप बिल्कुल सादा होते हैं। आप उन्हें जो कुछ सिखाएंगे वही उसके दिमाग में रच बस जाएगा। सेल्समैन ने फखरिया लहजे में कहा, और उसकी जिंदगी कितनी होगी ये आपकी ख्वाहिश पर मुनस्सर है, लेकिन इतना जरूर बता दूं कि वो औलाद पैदा करने के काबिल नहीं होंगे। क्या वो बच्चा वाकई हकीकी बच्चों की तरह होगा? ईडी ने सवाल किया। वो अभी तक हैरानगी का शिकार थी। ऐसा तो नहीं कि हमारे वाकफकार उसे देखकर मशीनी बच्चा कह उठे। हमारे पड़ोसी हमारा सबसे ज्यादा मजाक उड़ाएंगे और बेसाख्ता कहेंगे कि हमने अपने लिए एक मशीनी बच्चा खरीदा है। सेल्समैन बोला, आपके पास पड़ोस में कई लोग ऐसे हैं जिन्होंने ये मशीनी बच्चे लिए हैं। उनमें से सभी बे औलाद नहीं हैं। कई ऐसे भी हैं जिनमें औलाद पैदा करने की सलाहत है, मगर वो पैदाइश के झगड़ों में नहीं पड़ना चाहते, इसलिए ऐसे बच्चे ले लेते हैं। शायद आपको यकीन ना आए कि बाज ऐसे मसरूफ मर्दों को जो अपने घर को ज्यादा वक्त नहीं दे सकते, इल्म नहीं है कि उनका बच्चा मशीनी है। उनकी बीवियों ने ऐसे मशीनी बच्चे बनवा लिए और शोहरों पर ये जाहिर कर दिया कि बच्चा उनके जिस्म से पैदा हुआ है। दोनों मियाँ बीवी ने एक दूसरे की जानब मसरत से देखा, फिर असबात में सर हिला दिया। सेल्समैन ने मुस्कुराकर अपना ब्रीफ खोला और उसमें से छुपा हुआ फार्म निकाला। अब आप ये फार्म पुर कर दें कि आप किस किस्म का बच्चा चाहती हैं, यानी ये कि इसका रंग रूप कैसा हो। और ईडी सर हिलाकर फार्म भरने लगी। बच्चा तैयार करने वाली कंपनी ने 2 हफ्ते के बाद उनकी ख्वाहिश के मुताबिक एक बच्चा तैयार करके वजबी कीमत पर दे दिया। वो हर एतबार से मुकम्मल और देखने में हकीकी बच्चों जैसा लगता था। पहले तो उन्हें शुबा हुआ था कि सेल्समैन किसी बच्चे को अगवा करके उनकी झोली में डाल गया है, मगर बच्चे की खामोशी और बेजान आंखें कह रही थी कि वो मशीनी है। पहले उन्हें वो बिल्कुल पसंद नहीं आया क्योंकि वो बेजान सा महसूस होता था। उन्होंने सेल्समैन से शिकायत की तो उसने आकर बच्चे की याददाश्त के टेप चलाए और चंद बातें सिखाई। ये बताया कि उसे कैसे सोना चाहिए और कैसे हंसना चाहिए। बच्चे ने इन बातों को अपने दिमाग में महफूज कर लिया। फिर इसी तरह से रोने मचलने लगा और हकीकी बच्चों की तरह हाथ पैर चलाने लगा। आपको इस सिलसिले में एहतियात से काम लेना पड़ेगा। सेल्समैन ने हदायत की कि आप उम्र के लिहाज से इससे तरतीब देंगी, कहीं ऐसा ना हो कि जल्दबाजी में आप 6 महीने बाद ही इसे बोलना सिखा दें। ऐसी सूरत में ये गैर हकीकी लगने लगेगा। तुम दुरुस्त कहते हो, जम बोला, हम इसका ख्याल रखेंगे। सेल्समैन के जाने के बाद ईटी ने अपने शौहर से कहा, अभी तक हमारे किसी पड़ोसी ने हम पर शुबा नहीं किया। क्या मतलब? मतलब ये कि मैं गुज़श्ता हफ्ते उम्मीद से नहीं दिखाई देती थी, मगर अब मेरी गोद में एक बच्चा है। ईडी ने हजाब आलूदा लहजे में कहा, हाँ ये तो है, जम ने इतराफ किया, लेकिन इसके बावजूद अभी तक किसी पड़ोसी ने हमसे नहीं पूछा। उसने पालने की जानब निगाह डाली जहां बच्चा लेटा अंगूठा चूस रहा था। मेरा ख्याल है कि हम इसके मुतालिक ये सोचना छोड़ दें तो बेहतर होगा कि ये मशीनी बच्चा है। ईडी बोली, वरना हमें इससे हकीकी औलाद जैसी मोहब्बत नहीं हो पाएगी। हाँ, जम ने सर हिला दिया, मैं तो इसे अभी से अपनी औलाद की तरह समझने लगा हूँ। असमत जम का पड़ोसी था। वो बुनियादी तौर पर बेहद शरीफ आदमी था, इसलिए जब उसे मालूम हुआ कि जम के यहाँ बच्चा पैदा हुआ है तो उसने दोनों मियाँ बीवी की दावत की। खाने की मेज पर उसने जम से हकीकत दरियाफ्त की तो जम ने उसे बताया कि बच्चा मशीनी है और हकीकतन ईडी के बतन से नहीं है। खैर इससे क्या फर्क पड़ता है? असमत सर हिलाकर बोला, मुझे इस पर हल्का सा शुबा था, मगर वो देखने में इतना असली मालूम होता है कि मैं धोखा खा गया।
تم نے اس کا نام کیا رکھا ہے؟ راجر جم نے جواب دیا۔ اچھا نام ہے، عصمت بولا۔ دونوں میاں بیوی گھر واپس آ گئے۔ جب راجر قدرے بڑا ہوا تو انہیں یہ خیال ستانے لگا کہ اسے اس کے بارے میں کیا بتائیں، یعنی وہ ان کا بیٹا ہے یا مشین، مگر مشینی کہہ دینے کی ضرورت میں ہو سکتا ہے کہ راجر ان سے رکھائی کا مظاہرہ کرتا یا ان سے اتنی اپناہت کا اظہار نہ کر پاتا جیسی کہ اب کر رہا ہے، لہٰذا انہوں نے یہ بات پوشیدہ رکھنے کا فیصلہ کیا۔ ایک روز انہوں نے راجر کی آنکھوں میں عجیب و غریب پرسرار چمک دیکھی۔ راجر اس وقت خاموش بیٹھا کسی چیز کو گھور رہا تھا۔ جم اس کے قریب کیا تو وہ چمک ختم ہو گئی۔ راجر نے چونک کر اس کی جانب دیکھا اور پوچھا، کیا بات ہے ڈیڈی، تم اس وقت کیا سوچ رہے تھے؟ کچھ نہیں، کوئی خاص بات نہیں ہے۔ تو پھر جاؤ جا کر کھیلو، میں یہاں مطالعہ کرنا چاہتا ہوں۔ جم نے ریک سے کتاب نکالی اور اسے ٹال دیا۔ راجر ہر لحاظ سے ایک نونہار اور لائق بچہ ثابت ہوا تھا۔ اس نے وہی کچھ سیکھا جس کی اسے تربیت دی گئی تھی۔ اس نے بیرونی دنیا سے کوئی شرارت یا ناپسندیدہ چیز اپنے دماغ میں جذب نہیں کی تھی۔ ویسے بھی اس کے دماغی ٹیپ کو اس انداز میں لگایا گیا تھا کہ وہ بیرونی دنیا کی کوئی بات نہ سیکھ سکے۔ انہیں اپنے مشینی بچے پر فخر تھا۔ وہ دل لگا کر تعلیم حاصل کرتا تھا اور اپنے والدین کا ادب کرتا تھا۔ جم اور ایڈی کو یہ سب کچھ ایک خواب سا محسوس ہوتا تھا۔ پڑوسیوں میں سوائے عصمت کے کسی کو معلوم نہیں تھا کہ وہ مشینی اور خودکار بچہ ہے، اس لیے جم اور ایڈی اسے پڑوس میں ہونے والی ترکیب میں لے جاتے تھے۔ راجر کی آنکھیں اب بھی کبھی کبھار ہی چمکتی تھی، مگر اتنے خوفناک انداز میں کہ جم اسے مشکل سے ہی محسوس کر پاتا تھا۔ اس نے کئی بار ایڈی سے اس کا تذکرہ کیا مگر وہ ٹال گئی۔ ویسے بھی جب راجر کوئی غیر معمولی حرکت نہیں کر رہا تھا تو اس کے بارے میں تردید کرنے کی کیا ضرورت تھی، لیکن ایک روز جب انہیں معلوم ہوا کہ وہ چند غیر اخلاقی حرکتیں سیکھ چکا ہے اور گندی عادت میں مبتلا ہے تو انہیں بہت دکھ ہوا۔ جب ایک روز کام سے جلدی گھر واپس آ گیا، وہ گھر میں داخل ہوا تو اس نے سناٹا سا محسوس کیا۔ ایڈی ایڈی تم کہاں ہو؟ اس نے پکارا۔ کسی کمرے سے کوئی جواب نہیں آیا، شاید ایڈی کہیں گئی ہوئی تھی۔ راجر تم کہاں ہو؟ اس نے بچے کو آواز دی، لیکن کمرے سے کوئی جواب نہیں آیا۔ اسے حیرت ہوئی کہ راجر کہاں غائب ہو گیا۔ مکان میں داخل ہوتے وقت اس نے گراج کی جانب سے کچھ کھٹ پٹ سنی تھی۔ وہ حیران تھا کہ گراج میں اس وقت کون ہے۔ اس نے اپنے ہاتھوں میں دبا ہوا سامان ایک جانب پھینکا اور گراج کی جانب چل پڑا۔ راجر وہاں کچھ بڑبڑا رہا تھا۔ جم کے ہونٹوں پر ایک اسودہ مسکراہٹ پھیل گئی۔ اس کا خیال تھا کہ وہ اپنا سبق یاد کر رہا ہوگا۔ جب وہ گراج کے دروازے پر پہنچا تو اس کی مسکراہٹ مند پڑ گئی۔ اس کا جسم جم سا گیا اور اس کی ٹانگوں نے حرکت کرنے سے انکار کر دیا۔ اسے اپنی پیشانی بھیگتی ہوئی محسوس ہوئی۔ راجر دیوانہ انداز میں کہہ رہا تھا، میں تجھے ہلاک کر دوں گا، ہر اس چیز کو ہلاک کر دوں گا جو زندہ ہے۔ میں زندہ چیزوں کا دشمن ہوں۔ اس کے ہاتھوں میں ایک تیز دھار چاقو دبا ہوا تھا اور وہ اس سے ایک مینڈک پر مسلسل وار کر رہا تھا۔ راجر کا چہرہ سرخ ہو رہا تھا اور اس کی آنکھیں نفرت سے ابل پڑی تھی۔ جم وہاں سے الٹے پاؤں لوٹ آیا۔ راجر کو اس کیفیت میں مخاطب کرنے کی اسے جرات نہیں ہوئی۔ اپنی خواب گاہ میں آ کر وہ اوندے منہ بستر پر گر پڑا۔ اسے کافی پینے کی شدید خواہش محسوس ہو رہی تھی مگر بستر سے اٹھنے کو جی نہیں چاہ رہا تھا۔ ایڈی کافی دیر بعد لوٹی۔ وہ اپنے بال سیٹ کروانے بیوٹی پارلر گئی ہوئی تھی۔ جم نے اسے کانپتی آواز میں سارا واقعہ سنایا۔ کیا تم نے اسے کسی بات پر ڈانٹا یا مارا تھا؟ ایڈی نے سہمے ہوئے انداز میں پوچھا۔ نہیں تو میں اسے کیسے مار سکتا ہوں؟ تو پھر کسی نے اس کے دماغ میں خرابی پیدا کر دی ہے اور وہ بیرونی خیالات میں جذب کرنے لگا ہے۔ ایڈی بولی۔ ہاں، جم نے مردہ لہجے میں کہا، اور اس کے دماغ میں یہ خیال بٹھایا جا رہا ہے کہ زندہ چیزیں خراب ہوتی ہیں، لہٰذا انہیں ختم کر دینا چاہیے۔ لیکن ایسا کون کر رہا ہے؟ ہمارا کوئی دشمن، جم نے کہا۔ ایسا ہی کوئی شخص اس کے دماغ میں تبدیلی کر سکتا ہے۔ راجر جب رات کو کھانے کی میز پر آیا تو حسب معمول اس کے ہونٹوں پر مسکراہٹ تھی
اور چہرہ ترو تازہ تھا۔ معلوم ہی نہیں ہوتا تھا کہ اس کے ضمیر میں جنجلاہٹ امیزش ہو چکی ہے۔ ہیلو بیٹے، اب تک کہاں غائب تھے؟ جم نے سوال کیا۔ میں پارک کی جانب چلا گیا تھا ڈیڈی، راجر نے صفائی سے جھوٹ بولا۔ اس نے ایڈی کی جانب دیکھا، اس کا چہرہ زرد ہو رہا تھا۔ جم نے فیصلہ کیا کہ اسے راجر کو بری راہ سے ہٹانے کے لیے کچھ نہ کچھ کرنا پڑے گا۔ یہ بات وہ کسی کو نہیں بتانا چاہتا تھا کہ راجر مشینی ہے، صرف مسٹر عصمت ہی اس حقیقت سے واقف تھے، لہٰذا جم نے ان سے مشورہ کرنے کا فیصلہ کیا۔ عصمت کے مکان کی طرف جانے سے پہلے وہ دوسروں کے پاس گیا اور اس نے الٹ پھیر کر راجر کے متعلق سوال کیے، مگر کوئی تسلی بخش جواب نہیں ملا۔ سب کا کہنا تھا کہ انہوں نے راجر میں کوئی خراب بات نہیں دیکھی۔ جب جم راجر کے بارے میں سوال کرتا تھا تو وہ اسے عجیب نگاہ سے دیکھنے لگتے تھے، جیسے اس سے ہمدردی رکھتے ہوں۔ مسٹر عصمت سے گفتگو کرنے کے بعد اس کی پریشانی میں اضافہ ہو گیا۔ اس نے ہنس کر کہا، اگر راجر نے ایک چھوٹا سا میڈک ہلاک کر ڈالا تو کون سی قیامت آ گئی، مگر یہ تو بہت بری بات ہے، کل وہ ہم پر بھی ہاتھ اٹھا سکتا ہے۔ جم نے تفشیش زدہ لہجے میں کہا، تو کیا وہ ہر اس چیز کے پیچھے پڑ گیا ہے جو جاندار ہے؟ عصمت نے ہنس کر کہا۔ اس کی آنکھیں پرسرار طریقے سے چمکنے لگی۔ اور تم بھی جاندار ہو، عصمت نے خوفناک لہجے میں کہا۔ جم تھوڑی دیر تک عصمت کو گھورتا رہا، پھر وہاں سے اٹھا اور بے تحاشا اپنے مکان کی طرف بھاگ کھڑا ہوا۔ وہ بری طرح بدحواس ہو گیا تھا۔ راستے بھر وہ مڑ مڑ کر اس طرح سے دیکھتا آیا جیسے کوئی آفریت اس کے تعاقب میں ہو۔ ایڈی ایڈی، خدا کے لیے یہاں سے بھاگ چلو، وہ ہانپتا ہوا چیخا۔ کیوں، کیا بات ہے؟ اس نے چونک کر پوچھا۔ عصمت، راجر اور ٹونی سب کے سب مشینی ہیں۔ نہیں، ایڈی نے دہشت بھرے لہجے میں کہا۔ اس کا جملہ مکمل ہونے سے پہلے اس نے سمجھ لیا تھا کہ وہ کیا کہنا چاہتا ہے۔ یہاں سے نکل چلو، یہ سب مشینی ہیں۔ او میرے خدایا، ہم کہاں پھنس گئے ہیں؟ کیا روح زمین پر اب انسان باقی نہیں بچے؟ سارا نظام مشینوں نے سنبھال لیا ہے۔ اس نے مراتش لہجے میں کہا، اگر یہ مشینوں کی بستی ہے تو ہم یہاں سے نہیں نکل سکیں گے۔ ایڈی نے روحانسی آواز میں کہا، یہ ہمارے فرار کی ہر کوشش ناکام بنا دیں گے۔ بھلا مشین سے انسان کا کیا مقابلہ؟ تم اٹھو، میں جو کہتا ہوں کوشش کر کے دیکھنے میں کیا حرج ہے؟ ہم یہاں سے اپنے ساتھ کچھ نہیں لے جائیں گے، اس نے کانپتے لہجے میں کہا اور ایڈی کا ہاتھ پکڑ کر دروازے کی جانب کھینچنے لگا۔ اسی وقت دروازہ کھلا اور راجر اندر داخل ہوا۔ اس کے چہرے سے وحشت جھلک رہی تھی، آنکھوں میں تیز چمک تھی اور ہاتھ میں تیز دھار خنجر۔ اس نے نفرت انگیز مشینی انداز میں کہا، میں تمام جاندار چیزوں کو ختم کر دوں گا، یہاں صرف مشینوں کی حکومت قائم ہوگی۔ جم نے اسے دھکا دے کر دروازے سے نکلنا چاہا، مگر ممکن نہ ہوا۔ وہ مشینی انسان جو اس کا بیٹا بھی تھا، اس سے زیادہ طاقتور ثابت ہوا۔ اس نے مشینی انداز میں خنجر سے وار کیا۔ جم نے دفاعی انداز میں دایاں ہاتھ آگے بڑھایا، مگر اس کے وار کو روک نہ سکا۔ خنجر نے اس کی کلائی سے لے کر کوہنی تک ایک گہری اور لمبی لکیر بنا ڈالی، جس سے گاڑے اور سرخ چھینٹے اڑے۔ پھر اس کی آنکھوں کے آگے تاریکی چھا گئی۔ ایک لمحے کی تاخیر کیے بغیر راجر نے جم اور ایڈی کو مار دیا۔ اس کے ساتھ ہی اب مجھے دیں اجازت، ملتے ہیں انشاءاللہ نیو کہانی کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔